वसल्लि अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता वीडियो में हमने अल्लाह की ज़ात पर ईमान का मतलब और उसका तरीक़ा बयान किया था, और हम ये सिलसिला मुख्तसर दरस कुरान और हदीस का हमने अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किया है। उसकी तीसरी वीडियो है। इसमें आज हम ये बताएंगे कि जिन 6 चीज़ों पर ईमान लाना ज़रूरी है उनमें से दूसरी चीज़ अल्लाह के फ़रिश्ते हैं। कुरान करीम में ख़ुद अल्लाह ताला ने इन पर ईमान लाने का हुक्म फरमाया कि आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकति, कि रसूल भी और तमाम मोमिन भी अल्लाह पर ईमान लाए और उसके फ़रिश्तों पर ईमान लाए। फ़रिश्तों पर ईमान का मतलब ये है कि एक मुसलमान के जहन में ये नज़रिया और ख़्याल होना चाहिए और अक़ीदा होना चाहिए कि फ़रिश्ते नूरानी मखलूक हैं, अल्लाह ने उनको नूर से पैदा फरमाया और वो मासूम हैं, उनसे भी गुनाह नहीं होता, और अल्लाह ताला ने उनको मुख्तलिफ़ काम सुपुर्द किए हुए हैं। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं बल इबादुम मुकरमून ला यस्बिकूनहु बिलक़ौलि व हुम बिअमरिही यामलून। सूरह अंबिया में है कि वो अल्लाह के नेक बंदे हैं, किसी काम में अल्लाह से आगे नहीं बढ़ते और वो अल्लाह की बात पर अमल करते हैं। एक और जगह फरमाया ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। वो किसी काम में अल्लाह की नाफरमानी और ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करते और नाफरमानी नहीं करते, जो काम उन्हें कहा जाता है, हुक्म दिया जाता है, उसको वो पूरा करते हैं। फ़रिश्ते फिर कई तरह के हैं। कुछ फ़रिश्ते तो वो हैं जो अल्लाह ताला का अर्श उठाने पर मुकर्रर हैं। कुरान करीम में है अल्लज़ीना यहमिलूनल अर्श व मन हौलहु युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, कि वो अल्लाह के अर्श को उठाए हुए होते हैं, उसके दाएँ बाएँ रहते हैं और वह अपने रब की तस्बीह बयान करते हैं। एक हदीस में भी आता है कि फ़रिश्तों ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि या अल्लाह, अर्श वज़नी है, हमें हमसे उठाया नहीं जाता। तो अल्लाह ने फरमाया कि आप ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़कर उठाएं, अर्श उठाया जाएगा। फ़रिश्तों ने ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ा, अर्श उठ गया। इससे फ़रिश्तों का वजूद का इल्म भी होता है और ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह की तासीर का इल्म भी होता है। 4 मशहूर फ़रिश्ते हैं जो सबसे बड़े हैं, जैसे सहाबा कराम में खुलफ़ाए राशिदीन 4 बड़े बड़े सहाबा कराम हैं, सबसे मुअज़्ज़ज़ और ज़्यादा फजीलत वाले हैं। इस तरह 4 बड़े फ़रिश्ते हैं। एक का नाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है। इनको रूहुल अमीन भी कहा जाता है। कुरान करीम में इनका ज़िक्र है सूरह बकरा में, कुल मन कान अदुव्वन लि जिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक। ए नबी, आप फरमा दीजिए जो जिब्रील का दुश्मन है, जो जिब्रील से दुश्मनी रखता है, तो उसको बता दीजिए कि जिब्राईल ने ही कुरान करीम आप पर नाजिल किया है, आपके दिल पर नाजिल किया है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम बड़े फ़रिश्ते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इनके असली हालत में कई मरतबा देखा है। मेराज के मौके पर देखा, मक्का मुकर्रमा में देखा। आपने फरमाया कि इनके 600 पर थे, और जब अपनी असली शक्ल में ये आए तो इन्होंने मगरबी उफ़ुक़ को बिल्कुल ढाँप दिया। जैसे हमारे कमरे में कोई दीवार हो, हम ये कहें कि एक दीवार दूसरी दीवार तक वो दीवार छुप गई, तो इस तरह जो मगरबी उफ़ुक़ था वो सारा छुप गया जब अपनी असली हालत में आए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखकर हैरान हुए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का अक्सर काम ये रहा है अल्लाह की तरफ से कि वो अम्बिया अलैहिमुस्सलाम बस किताबें, अल्लाह के पैगामात, सहीफ़े लेकर आते रहे। अलबत्ता बाज़ औक़ात अल्लाह ताला ने इनके ज़रिए बाज़ नाफरमान कौमों पर अज़ाब भी भेजा है। दूसरे फ़रिश्ते हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम हैं। मीकाईल अलैहिस्सलाम के मातहत बहुत से फ़रिश्ते हैं। इनकी ड्यूटी और इनकी खिदमत ये है, इनका काम ये है कि ये बारिश बरसाने पर और इस तरह बंदों को रोज़ी पहुँचाने पर मुकर्रर हैं। इनके मातहत जो फ़रिश्ते हैं, कुछ हवा के काम पर मुकर्रर हैं, हवाएं कब चलानी हैं, कितनी चलानी हैं, कहाँ चलानी हैं, इनका काम ये है। और तीसरे फ़रिश्ते हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम हैं। वो सूर फूंकेंगे
سور سینگ نامی ایک طرح کی چیز ہے، اللہ کا حکم ہوگا کہ سور پھونک دیں، اور قیامت اللہ لانا چاہیں گے تو اس سینگ کے اندر زور سے پھونک ماریں گے، وہ آواز تیز ہوتی اتنی تیز ہو جائے گی کہ انسانوں کے کان اسے برداشت نہیں کر سکیں گے، لوگ مرنا شروع ہو جائیں گے۔ اور چوتھے فرشتے حضرت اسرائیل علیہ السلام تو مشہور ہیں، اکثر لوگ جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو انسانوں کی روحیں قبض کرنے پر مقرر کیے ہوئے ہیں۔ ان کی ماتحتی میں بہت سے فرشتے ہیں، 4 فرشتے یہ ہیں، اس کے علاوہ اور فرشتے ہیں قرآن کریم میں سورہ انفطار میں وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ۔ یہ کرامن کاتبین ہیں، معزز لکھنے والے فرشتے ہیں۔ ہر انسان کے ساتھ 2 فرشتے مقرر ہوتے ہیں، ایک دائیں کندھے پر ہوتا ہے جو نیکیاں لکھتا ہے، دوسرا بائیں کندھے پر جو اس کی برائیاں لکھتا ہے۔ یہ انسان کی بالغ ہونے کے بعد سے موت تک کے سارے کام، ساری باتیں یہ لکھتے رہتے ہیں، اور قیامت کے دن پھر لکھا ہوا سارا ریکارڈ انسان کو پیش کر دیا جائے گا کہ دنیا میں کیا کچھ آپ نے کیا تھا۔ قرآن کریم میں ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا کل شیء احصیناہ کتابا، ہم ہر چیز کو لکھ کر محفوظ کر رہے ہیں۔ اسی طرح کچھ فرشتے حافظہ ہیں، قرآن کریم میں سورہ رعد میں ہے یرسل علیکم حفظہ، اللہ تم پر حفاظت والے فرشتے بھیجتے ہیں۔ یہ فرشتے انسان کی جسمانی حفاظت پر مقرر ہوتے ہیں، انسان کی آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں، کانوں کی حفاظت کرتے ہیں، دانتوں کی حفاظت کرتے ہیں، جو جنات اور شیاطین سے بچاتے ہیں، یہ اللہ کے فرشتے ہیں۔ کچھ فرشتے اور حدیث سے معلوم ہوتے ہیں، وہ ہیں جو جہاں کہیں درود شریف پڑھا جا رہا ہو تو فرشتے چکر لگاتے رہتے ہیں، جب بھی کوئی درود شریف پڑھتا ہے تو فرشتہ وہ درود شریف لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دیتا ہے، یا رسول اللہ آپ کے فلاں بن فلاں امتی نے آپ کو درود بھیجا ہے۔ کچھ فرشتے اسی طرح ذکر و اذکار کے مجالس پر مقرر ہوتے ہیں کہ جہاں بھی اللہ کے نیک بندے ذکر و اذکار کر رہے ہوتے ہیں تو حدیث میں آتا ہے کہ غشیت علیہم الرحمہ، ان پر رحمت چھا جاتی ہے اور فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں، فرشتے وہاں بیٹھ جاتے ہیں۔ ایک اس طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ان الملائکہ لتضع اجنحتہا رضا لطالب العلم، جو مسلمان علم دین حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے تو فرشتے اپنے پر اس کے پاؤں کے نیچے بچھاتے ہیں۔ بعض علماء نے مطلب اس کا یہ بیان کیا کہ واقعی ان کے پر ہیں اور پر بچھاتے ہیں نیچے کہ آپ زمین پہ پاؤں نہ رکھیں، اپنے پاؤں ہمارے پروں پر رکھیں۔ جیسے کہ بادشاہ ایک بڑا مہمان آتا ہے تو میزبان اس کے لیے ریڈ قالین بچھاتا ہے اعزاز و اکرام میں، تو شاید اللہ تعالیٰ نے یہی انتظام فرمایا ہوا ہے۔ اور بعض علماء نے اس کا مطلب یہ بیان فرمایا کہ فرشتے اس کا اعزاز و اکرام کرتے ہیں اور اس کے ساتھ چلتے ہیں۔ بہرحال یہ فرشتے ہیں۔ کچھ فرشتے ایسے ہیں جو مسلسل اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ آسمان میں 4 انگلی کے برابر جگہ بھی ایسی نہیں ہے جو خالی ہو اور جہاں کوئی فرشتہ اللہ کی عبادت نہ کر رہا ہو۔ بعض فرشتے ایسے ہیں جو اپنی پیدائش سے لے کے اب تک رکوع میں کھڑے ہیں، بعض قیام میں ہیں، بعض جلسے میں تحیات کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں، بعض سجدے میں ہیں اور اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں۔ یہ فرشتے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، نہ ان سے گناہ ہوتا ہے، نہ یہ شادیاں کرتے ہیں، نہ کسی کی اولاد ہے، نہ کوئی ان کی اولاد ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے مختلف کائنات کے نظاموں پر مقرر ہیں۔ یہ عقائد اور ایمان وہ چیزیں ہیں جو ہمیں قرآن و سنت سے معلوم ہوئی ہیں، یہ باتیں ان پر ایمان لانا ضروری ہے۔ باقی فرشتوں کی تفصیلات تو اور بہت زیادہ ہیں، وہ انشاءاللہ کسی مفصل موقع پر عرض کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین اسلام کو سمجھ کر اخلاص نیت سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.